बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट के 13 एडिशनल जजेस की मुस्तकिली का मामला चीफ जस्टिस पाकिस्तान की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास। लाहौर हाई कोर्ट के 11 एडिशनल जजेस कन्फर्म कर दिए गए, 2 को फारिग कर दिया गया। जस्टिस शकील अहमद, जस्टिस सफ्तर सलीम शाहिद को कन्फर्म करने की सिफारिश। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मलिक अशरफ से। जी मलिक अशरफ, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर ताब मंजार की सरबराही में जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ है और इस इजलास में लाहौर हाई कोर्ट के 13 एडिशनल जजेस को मुस्तकिल करने के मुतालिक तबादला ख्याल किया गया है और चीफ जस्टिस की सरबराही में जुडिशल कमीशन ने 11 जजेस को कंफर्म करने की सिफारिश की है। और जो 11 जजेस हैं जिनको कंफर्म करने की सिफारिश की गई है और उनमें लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शकील अहमद हैं, जस्टिस सफ्तर सलीम शाहिद हैं, जस्टिस अहमद नईम है, जस्टिस मोहम्मद तारक नदीम है। इनको कंफर्म करने की सिफारिश की गई है और इस तरह जस्टिस मोहम्मद अमजद रफीक हैं, जस्टिस आप हुसैन चट्टा हैं, जस्टिस अनवार हुसैन हैं और जस्टिस अलीजा बाजवा, इनको भी कंफर्म करने की सिफारिश की गई है। जस्टिस सुल्तान तनवीर, जस्टिस मोहम्मद रजा कुरैशी और जस्टिस रहील कामरान शेख को भी कंफर्म करने की सिफारिश की गई है। अलबत्ता लाहौर हाई कोर्ट के एडिशनल जज जस्टिस सुहेल नासर और जस्टिस मोहम्मद शान गुल को कंफर्म नहीं किया गया और इनको नाम ड्रॉप कर दिए गए हैं। ये 13 जजेस जो थे, इनको 7 मई 2021 को लाहौर हाई कोर्ट में एडिशनल जज तैनात किया गया था और 13 जजेस को 1 साल की मुद्दत के लिए एडिशनल जज तैनात किया गया था और इसके बाद इनको 6 माह की तोसीह दी गई थी और इनकी 6 माह की जो तोसीह थी वो 6 नवंबर 2022 को मुकम्मल हो रही थी। जुडिशल कमीशन के इजलास में सुप्रीम कोर्ट के सीनियर 3 जज जस्टिस काजी फायज ईसा, जस्टिस सरदार तारक मसूद, जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह के अलावा चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद मीर भट्टी और सीनियर 3 जज जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान समेत दीगर ने शिरकत की थी। जी ठीक है मलिक अशरफ, आपका बहुत शुक्रिया। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग केस से बरी। स्पेशल सेंट्रल जज एजाज अवान ने फैसला सुना दिया। FIA के चालान में शवाहिद नाकाफ़ी हैं। अदालत का कहना था कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज का बेनामी बैंक अकाउंट से ताल्लुक साबित नहीं हुआ। लीगी कारकुनान का जश्न, मिठाइयाँ तकसीम, ढोल की थाप पर भंगड़े जारी हैं। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग केस से बरी। केस का अहवाल जान लेते हैं जमालुद्दीन जमाली से। जमालुद्दीन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, FIA मनी लॉन्ड्रिंग केस के अंदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को स्पेशल जज सेंट्रल की अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे से बरी कर दिया है और शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बरीयत की दरखास्तों पर आज दलाइल मुकम्मल हुए। प्रोसिक्यूटर जो थे FIA के, उन्होंने भी दलाइल दिए, जबकि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की जानिब से उनके वकील अमजद परवेज़ ने दलाइल मुकम्मल किए और अदालत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बरी कर दिया है। अदालत ने अपने फैसले में लिखा कि FIA के चलान में कोई ऐसी सॉलिड जो है एविडेंस नहीं है, शवाहिद नाकाफ़ी हैं और इस मुकदमे को आगे चलाना अदालत का करने के मुतरादफ होगा। और अदालत ने यह भी कहा कि जो मनी लॉन्ड्रिंग के और जो बेनामीदार अकाउंट्स हैं उनसे शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज का ताल्लुक साबित नहीं होता। स्पेशल सेंट्रल कोर्ट के जज एजाज हसन अवान ने दोपहर को फैसला महफूज किया था और फिर जो है रात गए ये फैसला सुनाया और उन्होंने करार दिया कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान और हमजा शहबाज को FIA मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे से बरी किया जाता है। जब फैसला सुनने के बाद जब लीगी कारकुनान यहाँ अदालत के बाहर मौजूद थे, उन्होंने ढोल की थाप पर भंगड़े भी अदालत के बाहर डाले और खुशी का इजहार किया, मिठाइयाँ तकसीम की। यकीनन मुस्लिम लीग नून के लिए और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के लिए, हमजा शहबाज के लिए और पूरी पार्टी के लिए आज इस मुकदमे से जो FIA मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा था, जिसका बहुत शोर शराबा उठता था, उससे बरी होना बहुत बड़ी कामयाबी की बात है मुस्लिम लीग नून के लिए। जी ठीक है जमालुद्दीन जमाली, आपका। PHA लाहौर का अनोखा इकदाम, पार्क की हरियाली को प्रोटोकॉल ले बैठा। ग्रीन पाकिस्तान मंसूबा PHA लाहौर खुद ही खराब करने लगा। जिलानी पार्क के ग्रीन एरिया में पार्किंग बना दी गई। हेडक्वार्टर में पार्क का हिस्सा गाड़ियों और मोटरसाइकिल पार्किंग में तब्दील। एडिशनल DD की ख्वाहिशात पर PHA अपने ही कवानीन की धज्जियाँ उड़ाने लगा। मज़ीद अहवाल जानेंगे दुरे नायाब से। जी दुरे नायाब, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، پی ایچ اے نے جیلانی پارک میں اپنے ہی قوانین کی دھجیاں بکھیر دی ہیں اور جو گرین ایریا بچانے کی جو باتیں کی جا رہی تھیں اس کی بھی خلاف ورزی کی گئی ہے۔ پارکنگ کو کنٹرول کر کے پروٹوکول افسران کو دیا جا رہا ہے اور افسران جو پی ایچ اے کے خود ہیں صرف ان کی گاڑیوں کو اجازت ہے، جبکہ عام جو ملازمین ہیں، جو ورکرز ہیں، جو اسٹاف ہے، ان کی گاڑیاں پی ایچ اے یا موٹر سائیکلیں ان کی پی ایچ اے کے جو جیلانی پارک گراؤنڈ ہے گرین ایریا پہ وہاں لگوائی جا رہی ہیں، جس سے نہ صرف پودے متاثر ہو رہے ہیں، گھاس متاثر ہو رہی ہے، بلکہ پارک کا حسن بھی خراب ہو رہا ہے۔ اور اس حوالے سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ ایڈیشنل ڈی جی جو نئے آئے ہیں انہوں نے یہ حکم دیا ہے کہ کسی کی گاڑی پارک نہ کی جائے اور پارکنگ ایریا خالی کرا کے صرف اپنی گاڑیاں لگائی جائیں، اور جس کے بعد یہ گرین پی ایچ اے کی جو گرین مہم ہے اس کو شدید نقصان پہنچا، اور اسی طرح کمشنر لاہور کی جو شائن گرین مہم ہے اس کو بھی نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ جی درے نیاب، اپڈیٹ کرنے کا بہت شکریہ۔ دوسری جانب ضلعی انتظامیہ نے اشیاء خورنوش کی قیمتوں کا نیا سرکاری نیخنامہ جاری کر دیا۔ روٹی کی سرکاری قیمت 3 روپے بڑھا کر 13 روپے کر دی گئی ہے۔ نان 20 روپے کا فروخت کیا جائے گا۔ اشیاء خورنوش کی نئی سرکاری ریٹ لسٹ جاری کر دی گئی۔ سرکاری نیخنامے میں روٹی 3 روپے اضافے سے 13 روپے اور نان 20 روپے کا کر دیا گیا۔ دالوں کی قیمتوں میں 25 سے 60 روپے تک کمی کی گئی۔ دودھ اور دہی کی قیمت برقرار رکھی گئی۔ دودھ 135 اور دہی 160 روپے کلو میں فروخت کیا جائے گا۔ مٹن 1500 اور بیف 700 روپے میں دستیاب ہوگا۔ بیسن 225 اور چاول کی سرکاری قیمت 230 روپے کلو ہوگی۔ دال مسور 60 روپے سستی ہو کر 235 روپے کلو میں ملے گی۔ 25 روپے کمی سے دال ماش دھلی 355 روپے کلو ہوگی۔ دال ماش چھلکا کی قیمت 330 روپے برقرار ہے۔ دال مونگ کی قیمت 225 روپے مقرر کی گئی ہے۔ کالے چنے 210 روپے اور سفید چنے 280 میں فروخت کیے جائیں گے۔ کالے چنے باریک کی قیمت 200 روپے برقرار ہے، جبکہ بیسن 5 روپے سستا ہو کر 225 روپے کلو میں ملے گا۔ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ لیسکو میں بوگس ڈیڈکشن بلز کی بنیاد پر صارفین کے ساتھ کروڑوں روپے کے فراڈ کا انکشاف۔ کمپنی نے 3 کروڑ روپے سے زائد کی جعلی بلنگ کرنے پر ڈائریکٹر کسٹمر سروسز اور ایکسین باغبان پورہ ڈویژن کے خلاف انکوائری شروع کر دی۔ لیسکو عملے نے جعلی ڈیڈکشن بلز کی بنیاد پر صارفین سے بجلی چوری کے الزام میں 3 کروڑ روپے سے زائد چارج کیے گئے۔ صارفین کو 3 ماہ کے دوران 1 کروڑ 60 لاکھ یونٹس جعلی طریقے سے چارج کیے گئے۔ جعلی بلنگ کرنے پر ڈائریکٹر کسٹمر سروسز رائے اصغر کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے، جبکہ باغبان پورہ ڈویژن کے سابق ایکسین رب یار کے خلاف بھی انکوائری کی جا رہی ہے۔ کمپنی نے بجلی چوری کو چھپانے کے لیے صارفین کو جعلی ڈیڈکشن بل چارج کیے تھے۔ دستاویزات کے مطابق گزشتہ سال جولائی میں 1 کروڑ 33 لاکھ روپے کی بوگس بلنگ کی گئی، جبکہ گزشتہ سال ماہ اگست میں 71 لاکھ روپے کے جعلی ڈیڈکشن بل چارج کیے گئے۔ اسی طرح رواں سال اپریل میں 96 لاکھ روپے سے زائد کی بوگس بلنگ کی گئی۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ جعلی ڈیڈکشن بل چارج کر کے لیسکو کے لائن لاسز کو مرتب کیا گیا، جس پر سیکریٹری پاور ڈویژن راشد لنگڑیال نے لیسکو کے نتائج پر تحفظات کا بھی اظہار کیا تھا۔ گجرات اور منڈی بہاؤالدین میں ترقیاتی منصوبوں کے لیے فنڈز کی سینچری مکمل۔ وزیر اعلیٰ پرویز الہی اپنے اور اپنے دستے راست محمد خان بھٹی کے شہر کے لیے 100 ارب روپے کا فنڈ منظور کرانے میں کامیاب۔ گجرات اور منڈی بہاؤالدین ترقیاتی فنڈز میں پنجاب کے دیگر تمام شہروں کو پیچھے چھوڑ گئے ہیں۔ ایک ہی مالی سال میں وزیر اعلیٰ پنجاب اور ان کے پرنسپل سیکرٹری 100 ارب روپے منظور کرانے میں کامیاب ہو گئے ہیں، جس میں سے 20 ارب روپے کا فنڈ جاری بھی ہو چکا ہے۔ دوسری جانب گجرات کے لیے مزید 4 ارب روپے کا اجرا کی سمری محکمہ خزانہ کو ارسال کی گئی ہے۔ ٹیکنیکل سپلیمنٹری گرانٹ کا اجرا روڈ سیکٹر کے منصوبوں کے لیے کیا جائے گا۔ گجرات اور منڈی بہاؤالدین کے لیے 45 ارب روپے کا سپلیمنٹری بجٹ بھی منظور کیا گیا ہے۔ ایل ڈی اے اربن ڈیولپمنٹ کی روڈ امپروومنٹ کی 7 سکیمز منظور۔ کمشنر لاہور نے منظوری دے دی۔ کمشنر لاہور عامر جان کی زیر صدارت ڈویژنل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں منظوری کے لیے پیش کی گئی 15 ترقیاتی سکیمز کا جائزہ لیا گیا۔ سڑکوں کی بہتری، سیوریج، ڈرینز اور اربن ڈیولپمنٹ سکیمز کی حتمی منظوری دی گئی۔ کمشنر نے باجیاں چوک سے جیا بگا ریلوے اسٹیشن، تبلیغی مرکز اور رائیون روڈز کی سکیمز کی بھی منظوری دے دی ہے۔ اس موقع پر کمشنر نے کہا کہ ایل ڈی اے سڑکیں بنائے، اسٹریٹ لائٹس آن ہونی چاہیے۔ خود دورہ کروں گا۔ اجلاس میں ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ اعجاز جویا، چیف انجینئر ایل ڈی اے اسرار سعید سمیت متعلقہ محکموں کے افسران بھی موجود تھے۔ ایکسائز افسران کی نااہلی، شہری لاکھوں روپے فیسیں ادا کر کے بھی گارڈز اور
प्लेट्स ना मिलने से परेशान हैं, जबकि 3 लाख चोर 90,000 शहरियों की गाड़ियों के शनाख्ती क्वाइफ कहाँ हैं। पोस्ट ऑफिस और महकमा एक्साइज एक दूसरे पर मलबा डालने लगे। महकमा एक्साइज और पोस्ट ऑफिस की गफलत के बायस रवां साल ट्रांसफ़र और रजिस्टर्ड होने वाली 3,94,000 स्मार्ट कार्ड्स और नंबर प्लेट्स कहाँ हैं, किसी को कुछ पता नहीं। पोस्ट ऑफिस की जानिब से भिजवाई गई डिलीवरी रिपोर्ट में वाजिया किया गया कि महकमा एक्साइज ने 19,47,000 कार्ड्स पोस्ट ऑफिस को डिलीवरी के लिए भिजवाए गए, जिनमें 10,25,000 कार्ड्स और नंबर प्लेट्स ताहाल मालिकान तक ना पहुँचाए जा सके। एक्साइज हुकाम का कहना है कि सिर्फ 8,59,000 कार्ड्स और नंबर प्लेट्स मालिकान तक डिलीवर हो सके, जबकि 3,94,000 आर्टिकल्स कहाँ गायब हैं, कुछ पता नहीं। ट्रैफिक पुलिस के ड्रोन कैमरे से ट्रैफिक मॉनिटरिंग और सर्विलेंस। माल रोड पर ड्रोन कैमरे से ट्रैफिक मॉनिटरिंग का आगाज कर दिया गया। ड्रोन कैमरे से ट्रैफिक मॉनिटरिंग और सर्विलेंस का आगाज कर दिया गया है। माल रोड पर ताजुर्बाती तौर पर ड्रोन कैमरे से मॉनिटरिंग की जा रही है। CTO मुंतज़र मेहदी ने माल रोड पर एहतजाज के दौरान ड्रोन मॉनिटरिंग का जायजा लिया। SP ट्रैफिक आसिफ सिद्दीक, SP शहजाद खान भी हमरा थे। ड्रोन मॉनिटरिंग के दौरान रोड ब्लॉकिंग, एहतजाज और मुतबादिल रूट प्लान का जायजा लिया गया। CTO के मुताबिक समोगी व्हीकल्स, वन वे ट्रैफिक की खिलाफ वर्जियों को बाकायदा तौर पर मॉनिटर किया जाएगा, जबकि ड्रोन कैमरे से रोड इंजीनियरिंग के मसाइल का भी मुशाहदा किया गया। CTO मुंतज़र मेहदी के मुताबिक रॉन्ग पार्किंग, तजावुज़ात जैसे मसाइल की निशानदही की जाएगी। और अब आपको बताते चलें कि सर्दी आई नहीं और महंगाई ने शहरियों पर फिर से बम गिरा दिया। सर्दियों से महफूज रखने वाले हीटर भी शहरियों की पहुंच से दूर होने लगे। हीटर्स की कीमतों में 30 से 40% इजाफा कर दिया गया। अमूमन शहरी मौसम सरमा शुरू होने से कबल ही सर्दियों की अशिया खरीदना शुरू कर देते हैं, लेकिन इस मर्तबा मौसम सरमा शुरू होने से पहले ही हीटर की कीमत भी आसमान से बातें करने लगी। बढ़ती हुई महंगाई ने सर्दी के मौसम में शहरियों के लिए कमरे गर्म करना भी मुश्किल बना दिया। हीटर की कीमत में 30 से 40% इजाफा कर दिया गया। जहाँ हम 50% बेचते हैं, हम 25% में बेच रहे। ये हालात हो गए हैं, परेशान हो गए हैं हम लोग। इतनी महंगाई हो गई भी है, क्या करें। आज लेने जाए कुछ रेट है, दूसरे दिन मंगाओ माल कुछ और रेट हो जाता है। दुकानदार कहते हैं गरीब आवाम महंगे हीटर खरीदने की बजाय पुराने हीटर ही ठीक करा कर गुजारा करने पर मजबूर हो गए हैं। गैस नहीं आ रही, वो सिलेंडर वारे में नहीं है, और जो लोग आते हैं ना वो परेशान हैं। वो कह रहे हैं हमारे खर्चे पूरे नहीं हो रहे, हमारी तनख्वाहों में पूरा नहीं पड़ रहा, हमें रह तो रह कम करके दें। सर्दी के असर शुरू होते ही महंगाई बम गिराए जा रहे हैं। एक तरफ गैस ना आने के बायस शहरी परेशान हैं, तो दूसरी जानिब सर्दी से महफूज रहने वाले हीटर्स की कीमतों में इजाफा करके अवाम की पहुंच से दूर कर दिया है। कैमरामैन जमील अहमद के साथ माहिदा वहीद, सिटी 42। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही से सेक्रेटरी जनरल मुस्लिम वर्ल्ड लीग शेख मोहम्मद बिन अब्दुल करीम की सरबराही में वफ़द ने मुलाकात की। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल करीम ने वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही की दीन के हवाले से खिदमात को सराहा। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने दीन के हवाले से पंजाब में की गई कानून साजी और इक़दामात के बारे में आगाह किया। चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा कि मुस्लिम वर्ल्ड लीग की मुस्लिम उम्मा के लिए खिदमात काबिल कदर हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात मिसाली हैसियत रखते हैं। सऊदी अरब आजमाइश की हर घड़ी में पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा है। वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि सैलाब के दौरान भी सऊदी हुकूमत और सऊदी भाइयों की तरफ से इमदाद को हर पाकिस्तानी कदर की निगाह से देखता है। मुलाकात में स्पीकर पंजाब असम्बली मोहम्मद सत्तैन खान और सूबाई वज़ीर मियां महमूद रशीद समेत दीगर भी मौजूद थे। इमाम खतीब अल हज सेक्रेटरी जनरल राबता आलम इस्लामी डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा ने मरकज़ अहले हदीस रावी रोड का दौरा किया। इमाम खतीब अल हज सेक्रेटरी जनरल राबता आलम इस्लामी डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा के मरकज़ अहले हदीस रावी रोड आमद पर सेनेटर प्रोफेसर साजिद मीर ने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का इस्तकबाल किया। सऊदी सफ़ीर नवाफ सईद अल मालकी भी हमरा थे। सेनेटर हाफिज़ अब्दुल करीम, मौलाना अबू तराब, हाफिज़ अब्तिसाम इलाही ज़हीर भी मौजूद थे। स्टेप इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट डिज़ाइन एंड मैनेजमेंट 3 रोज़ा सालाना थीसिस डिग्री शो का इनेकाद किया गया। टेक्सटाइल, फैशन, आर्किटेक्चर और इंटीरियर डिज़ाइन के शोबों से मुंसलिक तुलबा ने नुमाइश में हिस्सा लिया।
اسٹیپ انسٹیٹیوٹ آف آرٹ ڈیزائن اینڈ مینجمنٹ کے سالانہ تھیسس ڈگری شو کا انعقاد الحمرہ ہال نمبر 2 میں کیا گیا۔ 4 مختلف شعبوں سے منسلک طلباء و طالبات نے اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کیا۔ میرا تھیم پیتلی ہے اور میں نے 5 گارمنٹس ریڈی کیے اور 1 مینس کا کیا ہے، اور اس میں نے کلرفل میں مطلب کرنا تھا، جس سے انسپائریشن مجھے ملی ہے وہ کلرفل اور اس کی شیپ سے۔ میرا فیشن ڈیزائننگ سے تعلق ہے اور انشاءاللہ آگے میں نے اپنی بوتیک بنانی ہے۔ میری کلیکشن میں نے لگائی ہوئی ہے فیشن ڈیزائننگ کی۔ اسٹیپ انسٹیٹیوٹ سے ہم لوگ ڈگری کر چکے ہیں 4 ایئرس کی، اور اب اس کا آج ڈسپلے لگایا ہوا ہے۔ بی آنرز ڈگری حاصل کرنے والے طلباء نے مستقبل میں مزید اپنی فیلڈ میں تجربہ حاصل کرنے کے بعد بزنس شروع کرنے کا عزم کیا۔ میں ٹیکسٹائل ڈیزائننگ میں بھی ریسنٹلی بھی یہ تھیسس ڈسپلے دی ہے، جس میں میں نے بیچلرز کی ہے، اینڈ دین آگے میں جاب کروں گی اس میں 4-5 سال، تاکہ میں تھوڑا ایکسپیرینس لے لوں مارکیٹ کا، اس کے بعد پھر میں نے اپنا بزنس سٹارٹ کروں گی۔ میں گرافک ڈیزائن میرا ہے کوہٹ، اور میں فیوچر اپنا گیم ڈیزائننگ میں دیکھ رہا ہوں۔ میں انشاءاللہ اپنا اسٹوڈیو سٹارٹ کرنے کا سوچ رہا ہوں۔ تقریباً 1-1.5 سال کا ایکسپیرینس مجھے ہو چکا ہے، مزید 1-2 سال کا ایکسپیرینس حاصل کر کے میں انشاءاللہ اپنا اسٹوڈیو سٹارٹ کروں گا۔ آرٹ نمائش میں انڈسٹری، HR اور کارپوریٹ سیکٹر سے وابستہ لوگوں نے طلباء و طالبات کے تخلیقی کام کو خوب سراہا۔ کیمرامین خالد ملک اور سلمان علوی کے ہمراہ کلیم اختر، سٹی 42۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔